सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब, सबसे पहले ये बताइए कि ईरान पर जो पाबंदियां लगी हुई थी वो कितने फीसद उठाई गई है और इससे ईरान को कितना फायदा पहुंचने वाला है? 10.5 कोई पाबंदी नहीं उठाई गई। अलबत्ता उस मुआहदे में जो एमओ ड्राफ्ट हुआ है उसके अंदर ये बात शामिल है कि ईरान पर से पाबंदियां उठा ली जाएंगी। अब ये 60 दिनों के अंदर जो गुफ्तो शनीद होगी उसमें ये भी एक अहम मौजूद शामिल है कि भाई ईरान पर से पाबंदियां जो वो खत्म कर दी है। लेकिन इसमें ये चीज भी शामिल होगी कि ईरान जो है अपना तेल वगैरह जहाँ मर्जी फरोख्त करे, या उसमें भी कोई लिमिट होगी कि इन ममालिक को दे सकता है, इनको नहीं दे सकता? मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई कैफियत होगी। जब पाबंदी उठेगी तो फिर एक सब पर ही उठेगी और उसमें तमाम जो भी तिजारत भी आजाद होगी और जिनको तेल फरोख्त करना चाहे वो कर सकता है। ईरान तो ऐसी पाबंदी इस वक्त यही पाबंदी है कि आप फलाने को तेल दे सकते हैं, फलाने को नहीं दे सकते, फलानी करेंसी में फरोख्त कर सकते हैं, फलानी करेंसी में नहीं कर सकते। ये सारी पाबंदियां जब बढ़ जाएंगी उठ जाएंगी तो अब एक दफा ये तमाम पूरा पैकेज जो है जो पाबंदियों का है वो खत्म होगा। एक खबर बड़ी अहम है कि शहबाज शरीफ साहब भी स्विट्जरलैंड आना चाहते थे, लेकिन आखिरी टाइम पे प्रोग्राम मुलतवी हो गया। शहबाज शरीफ ने क्या करना था? वो तो कहते पूरा जहाज तैयार किया हुआ था उन्होंने। नहीं, वो जो मुआहदा था वो साइन होना था और ख्याल ये था कि अमेरिका, ईरान और पाकिस्तान मिलकर तीनों एक खास तकरीब के अंदर ये मुआहदा साइन करेंगे स्विट्जरलैंड में। वो होटल भी डिसाइड हो गया था, वो होटल खाली भी करवा लिया गया था। आज जर्मन टीवी के ऊपर सुबह उसकी तस्वीरें वगैरह भी दिखाई गई है कि भाई यहाँ ये मीटिंग आज होनी थी, वो कैंसिल कर दी गई है। तो वो क्योंकि फिर तकरीब उससे पहले ही साइन वगैरह हो गए तो फिर उन्होंने जरूरत नहीं समझी कि भाई जो है बकायदा इसके लिए कहना तकरीब की जाए। असल चीज तो साइन होना था, वो साइन हो गए तो बात खत्म हो गई। कहा यह जा रहा है कि ईरानी प्रेसिडेंट इस बात पर तैयार नहीं थे कि वो ट्रम्प साहब के साथ के सामने ये मुआहदा जो है वो साइन करे। वो ईरानी मौकफ ये बताया जाता है कि भाई एक ऐसा शख्स जो उसने हमारे रूहानी सरबराह को मार दिया, हमारी जो बड़ी क़यादत थी मुल्क की सियासी और जंगी क़यादत, हमारे जनरल, उनको ऊपर उन्होंने हमले करके, जबकि हम एक मुआहदे के करीब पहुंच चुके थे कतर में कि हम ये मुआहदा अमान में और फाइनल हो गया, उसके बावजूद इन्होंने हमले करके हमारे बंदों को मार दिया। तो मैं उसके सामने बैठ के कोई मुआहदा साइन नहीं करना चाहता, इसीलिए सबने अलग-अलग साइन किए हैं। हर तरफ से यही वजह बताई जा रही है कि वो तकरीब को उम्र इस वक्त मनसूख हुई, वरना ख्याल यही था कि भाई G7 ममालिक की कॉन्फ्रेंस के बाद, फ्रांस के दौरे के बाद जो है अपने ट्रम्प साहब जो है ये तकरीब साइन करने के बाद अमेरिका रवाना हो गए, लेकिन बहरहाल तो फिर ये फाइनल नहीं हो सकी। लेकिन दौड़ भाग हमने इतनी की, अपने जहाज लेके घूमते रहे, कभी इधर उधर, हमारे पास पहले इतने वसाइल नहीं थे, तो बाद में क्या वजह, कोई थोड़ी बहुत तो अहमियत दी जानी चाहिए। ये काफी अहमियत है, उस मुआहदे के अंदर आपके साइन शामिल है। हालांकि इंटरनेशनल लेवल जो है वो जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो ये बता रही है कि एंड पे जो मामला गड़बड़े होती रही हैं और मुआहदा आगे बढ़ता रहा कि आप जो है आप साइन हो जाएगा तो हो जाएगा, उसमें कतर का किरदार जो है वो पाकिस्तान से ज्यादा बड़ा है। लेकिन यह है कि भाई कतर को तो उन्होंने शामिल नहीं किया उस साइन करने में, इसलिए कि उस मुआहदे का नाम जो है इस्लामाबाद रखा गया, इसलिए उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को इस मौका दिया कि वो वहां पे सालिस के साइन करें, जबकि तकरीब के अंदर कतर के भी कुरान ने शामिल होना था। खासम, आप देख रहे हैं जो इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पे ये खबर चल रही है, वो सारी तैयारी श्यारी की हो बंदे ने, तो तकलीफ तो होती होगी कि नहीं होती? तो ऐसे जहाँ इतने बड़े लेवल के ऊपर बात हो रही है वहाँ ऐसे मामला जो है वो होते रहते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। लेकिन जाहिर बात है कि जहाँ अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट या प्रेसिडेंट ने मूव करना हो, दूसरे हेड ऑफ स्टेट थे, वहाँ पे बहुत सारे बड़े मतलब मूवमेंट्स होती हैं। वो मूवमेंट्स कुछ शुरू भी हो गई थी, कुछ इब्तिदा की होती हैं और कुछ शुरू होने वाली थी, और वो सब मामले धरे के धरे रह गए। लेकिन यह कि मेन चीज ये कि
معاہدہ اتنا بڑا سائن ہو گیا ہے کہ اس میں پھر ان چیزوں کی اہمیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اچھا خان صاحب، یہ معاہدہ بھی جو ہوا ہے، ٹرمپ نے دھمکیاں شمکیاں بھی لگائی ہیں اس کو، اسرائیل کے وزیر اعظم کو، کہ تمہیں گرفتار کروا دوں گا، تو اس کا مطلب وہ قابو نہیں آ رہا تھا؟ نہیں، اس معاہدے کے ڈیلے ہونے میں زیادہ مسئلہ جو ہے وہ اسرائیل کا پڑا ہے، کیونکہ ایران اس معاہدے میں لبنان کے اندر جنگ بندی شامل کرنا چاہتا تھا کہ بھئی وہ کہتا تھا ہم حزب اللہ کو روکیں گے کہ حزب اللہ نہ کرے، لیکن اسرائیل بھی جو ہے لبنان پر حملے بند کرے. تو اس کی وجہ سے یہ ڈیلے ہوتا چلا گیا. اخیر سخت رویہ اختیار کیا ٹرمپ صاحب نے بھی اور ان کے نائب صدر امریکہ کے نائب صدر نے. تب اسرائیل نے سائن ایگریمنٹ میں مطلب حامی بھری اور تب یہ معاہدہ سائن ہوا. لیکن کل رات دیکھ لیں اس نے پھر خلاف ورزی کی ہے اور 16 بندے مار دیے ہیں لبنان کے اندر. لبنان کا کوئی علاقہ ہے، بیروت میں تو نہیں لیکن سائڈ کا علاقہ ہے، جس کے اندر اس نے اسرائیلی بمبارمنٹ ہوئی ہے اور 16 آدمی ہے وہ ہلاک ہوئے. یہ پہلی خلاف ورزی ہے اس معاہدے کی جو، اسی لیے اس نائب صدر نے بیان دیا ہے امریکہ کے بڑا صاحب کہ بھئی اسرائیل کو یہ سوچنا ہے کہ جو اس کو اسلحے کی ترسیل ہے وہ 75% ہم دیتے ہیں اور وہ اسلحہ جو ہے وہ امریکنز کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے وہ دیا جاتا ہے. تو ایک قسم کی انہوں نے وارننگ دی ہے اسرائیل کو کہ بھئی وہ معاہدے کے اندر خلاف ورزی نہ کریں بلکہ جو معاہدہ ہم کر بیٹھے ہیں اس کے ساتھ ہمارے ساتھ تعاون کریں. حضرت ایک بڑا اہم سوال ہے کہ جس طرح پاکستان جیسے ملک میں مجرموں کی پشت پناہی بڑے بڑے لوگ کرتے ہیں، تو یہ جو کل واقعہ گزرا ہے یا پرسوں جو بھی، اس میں اس چیز کی تو پتہ چل گیا کہ اسرائیل کے وزیر اعظم کے بران گرفتاری جاری ہوئے ہیں اور امریکہ جو ہے ابھی تک اس کو سیریس نہیں لے رہا، یا دوسرے جو ممالک ہے سیریس نہیں لے رہے. تو یہاں بھی ایسے لوگوں کی پشت پناہی کی جاتی ہے. دیکھیں پشت پناہی تو ہمیشہ ہوتی ہے، امریکہ نے جو وہ چاہتا ہے وہ کر کے رہتا ہے. پشت پناہی یہی ہوتی ہے کہ بھئی اپنے 2-4 ووٹ جو ان کے پاس ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں ان کو وہ کہہ دیتے ہیں، جو ممالک ان کی ریس پر چل رہے ہوتے ہیں، ان کی امداد پر چل رہے ہوتے ہیں، ان کو اشارے کر دیتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا نہیں کہ لاسٹ ویک کے اندر یونائٹڈ نیشن میں کتنا بڑا واقعہ ہوا کہ جرمنی جیسا ملک ہار گیا. مستقل نشست جو تھی اس کی عارضی نشست یونائٹڈ سلامتی کونسل کی 2 نشستیں تھیں، اس میں سے ایک پہ جرمنی کینڈیڈیٹ تھا اور امریکہ نے کیونکہ بدلہ دینا تھا امریکہ سے یورپ، تو وہ تمام چھوٹے ممالک افریقن جو امریکہ کی مدد پہ چلتے ہیں ان کو اشارہ کیا گیا اور انہوں نے نہیں ووٹ دیے جرمنی کو. برازیل کے مقابلے میں جرمنی ہار گیا، آسٹریا کے مقابلے میں جرمنی آ گیا. آسٹریا اور جرمنی کا وہ مقابلہ ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر، لیکن ساری دنیا کو پتا ہے کہ امریکہ اشارہ تھا، امریکہ نے بدلہ لیا اپنا جرمنی سے، ہار گیا جرمنی، نشست ہار گیا. پہلی دفعہ ہوگا کہ سلامتی کونسل کی عارضی مستقل نشست کے لیے جرمنی کھڑا ہوا اور ہار گیا. نہیں تو چلتی ہے نہیں، لیکن یہ تو پھر پتا ہے نا کہ یہ قاتل ہے، یہ مجرم ہے جو وزیر اعظم اور وزیر وہاں کا دفاع ہے. تو امریکہ ویسے تو بڑی باتیں کرتا ہے، بڑی اس نے بڑی بڑی لمبی چھوڑتا ہے کہ ہم عدل کے لیے یہ کریں گے، تو کیوں نہیں اس کو پکڑ کے حوالے کرتا ہے؟ سیاستدان چاہے امریکہ کا ہو چاہے پاکستان کہیں کا ہو، جو کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں پریکٹیکلی وہ کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں، یہ ہمیشہ سے امریکہ کی پالیسی رہی ہے. آپ کو 20 مثالیں پیچھے ماضی میں جانا ہے شروع کریں تو آپ کو ملتی چلی جائیں گی، ہر دور میں ایسی مثالیں ملیں گی. یہ کوئی نئی آپ دیکھ رہے ہیں مشکل میں اسے گرفتار کروایا جا سکتا ہے. لیکن اگر یہ وزیر اعظم نہ رہے، جیسے کہ کل بھی اسرائیل کے اندر سے بھی آواز اٹھی، ایک سیاسی لیڈر نے کہا کہ اگلا وزیر اعظم میں ہوں گا اور یہ اگلے انتخاب میں یہ ہار جائے گا. تو جو کچھ اس نے رویہ رکھا ہے امریکہ کے ساتھ، مجھے نہیں پتا ٹرمپ صاحب ابھی 2 سال ان کے باقی ہیں، اگر اس کے دوران اسرائیل کے اندر حکومت کی تبدیلی کرواتے یہ کوئی بعید نہیں ہے. کیونکہ جو اگر ان کی مرضی کو نہ چلے یا ان کی مرضی ماننے والا بندہ ملک کا صدر جو ان پہ انحصار کرا اور ان کی بات کو نہ مانے تو یہ تبدیلیاں کروا دیا کرتے ہیں. اس لیے بعید کوئی نہیں کہ وہاں پہ اسرائیل کے اندر حکومت جو بدل. صرف یہ ہے کہ امریکہ کو جو پسند نہ ہو گرفتار تو کم ہی کرواتا ہے میرے حال.
کہیں اور بھجوا دیتا ہے، یہ تو دیکھا گیا. ویسے کیا خیال ہے؟ مطلب اپنے ملک بنا بھی رکھتا ہے لیکن اس کو صرف اقتدار سے چھٹی کروا دے تو زیرو کرا جائے گا، پھر کیا رہے گا؟ پھر تو بیان ہی نہ، اس کے بیان کو کوئی اہمیت دے گا نہ، وہ کیفیت تو اس کی وہ رہے گی جو آج جس طرح نظر آتا پھرتا. اچھا، ہماری پاکستانی میڈیا نے بڑا شور ڈالا ہوا ہے کہ ٹرمپ نے مودی صاحب کو منہ نہیں لگایا، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا. خان صاحب، ہمارا تو ملک وہاں پہ موجود ہی نہیں تھا، اور جو موجود تھا اس پر بھی ہمیں اعتراض ہے، اور اسرائیل اور انڈیا تو کافی نزدیک آ چکے ہیں. مبارک صاحب، آپ پاکستانی پریس پہ نہ جایا کریں، آپ انٹرنیشنل دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ یہاں جو کچھ شائع ہو رہا ہوتا ہے نا اس پہ ریلائبل کریں. آپ اس تصویر کو دیکھیں جو G7 کی شامل ہوئی ہے. انڈیا ایز اے مبصر بلایا جاتا ہے لیکن وہ ٹرمپ کے لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے. رائٹ سائڈ پہ یورپین کی بھی جو ہے ہماری یونین کونسل کی یورپین کونسل کی جو صدر ہے وہ کھڑی ہوئی ہیں، اور باقی ہیڈ آف دی اسٹیٹس سارے بیک لائن میں کھڑے ہوئے ہیں. اگر مودی صاحب کو اتنی اہمیت نہیں دی گئی تو وہاں اس جو مین آفیشیل پکچر جاری کی گئی ہے G7 کی، وہ تو اس تصویر کی بات کر رہا ہوں، اس میں مودی صاحب لیفٹ کھڑے ہوئے، جس سے پتہ لگتا ہے کہ ان کی کیا اہمیت ہے. اور یہ بھی اس دوران اس کانفرنس کے دوران آیا کہ انڈیا کی آبادی اور انڈیا کا چوتھی بڑی معیشت بن جانا جو ہے یہ G7 میں اس کی اہمیت کو واضح کرتا ہے. اس کا ذکر 2 دفعہ وہاں ان کے دوران کانفرنس کے دوران آیا ہے. تو ایسے نہیں بلایا جاتا، ہم ہی کو نہیں بلا لیتے ہیں. ہمیں تو ہم تو تیار بیٹھے ہوتے ہیں پھر بھی نہیں بلاتے. اس لیے کہ بھائی انڈیا اب دیکھیں 6.6 ملین کا اسے ڈالر کا آرڈر کیا ہے انڈیا نے. ابھی 1.2 بلین کی اس نے جو حیفا ہے اسرائیل کی پورٹ، اس کے اندر 70% حصہ خریدا، شیئر خریدا اس پورٹ کا. آپ اپنی روزی چلانے کے لیے، روزمرہ کی زندگی کو چلانے کے لیے دنیا سے پیسے مانگ کے پھرتے ہیں، اور انڈیا باہر انویسٹ کرتا پھرتا، مطلب اس کا 450 ارب روپے ڈالر سے زیادہ ہے، آپ کے 10-12 بھی نہیں، اس میں 3 ملکوں کے پیسے پڑے ہوئے آپ کے پاس. تو اس لیے ہمارا ان کا کوئی معاشی طور پر کوئی اب کوئی وہ نہیں ہے. اگر ہم ہمارے درمیان جو ایک دشمنی ڈیولپ ہوئی ہے کشمیر کی وجہ سے، اس لیے ہمارا پریس ان کے خلاف لکھتا رہتا ہے، اور انڈیا کا پریس بھی وہ کام نہیں ہے، وہ بھی پاکستان کے خلاف یہ بہانے سے ایسی باتیں وہ کرتا رہتا ہے. لیکن یہ بات ہم ان کے مقابلے میں کمزور ہیں، تو اس لیے وہ اپنی باتیں جو ہے زیادہ بڑھ چڑھ کے بیان کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یا جو انٹرنیشنل لوگ اس کے اوپر بلیو کر دیتے ہیں. ہم نے شاید جو کارگل کی غلطی ہوئی تھی اس کے بعد ہم نے بہت بڑا یورپی یا دنیا کی جو حمایت ہے نا کشمیر کے معاملے میں، وہ ہم کھو بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے آپ دیکھ لیں کہ ہماری کشمیر کے ہمارے پاس ایک کشمیری ہے جس کو ہم لے کے تو انڈیا کی دشمنی لے کے چل رہے ہیں، اپنا ٹرین بند کیا ہوا ہے، سب کیا ہوا ہے. دنیا یہی چاہتی ہے کہ یہ کشمیر کا مسئلہ سائڈ پر رکھیں، اس کو سائڈ پر رہ کر حل کریں، لیکن آپ ملکوں کے درمیان تجارت آنا جانا جو ہے وہ کھلنا چاہیے. اس کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں ہے، حکومت تیار نہیں ہے، اور اس لیے دنیا ہماری مطلب طرف اس طرح توجہ نہیں دیتی. یہ ایک موقع یقین پیدا ہو گیا تھا ایران کی وجہ سے، جس کے اندر ہمیں پاکستان کو ایک نمایاں کردار ادا کرنے کا موقع ملا، اور پاکستان اس کو نبھایا بھی اچھے طریقے سے. اور لیکن یہ کہ بھئی اب اس کے آگے کیا ہے، ہمیں اس کی طرف دیکھنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ ہم ایک بس معاہدہ سائن کر کے پیچھے ہٹ جائیں، ایران دنیا میں ترقی کرنا شروع کر دے پابندیاں ہٹنے کے بعد، اور ہم پھر وہیں کے وہیں کھڑے ہوئے ہوں. اس سے جو ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں ہمیں اس کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے حکومت پاکستان کو. اچھا جی، حکومت پاکستان کو پہلے تو ایمانداری کے ساتھ جب آپ ملک سے محبت کرے گی تو پھر ترقی کرے گی. فائدہ جب تک خود سے آپ نہیں لیں گے کسی کو فائدہ نہیں دے سکتے. خان صاحب ایک چیز بتائیے، اسرائیل اور یہ جو انڈیا ہے یہ کافی قریب آ چکے ہیں. دیکھیں یہ بہت قریب آ چکے ہیں. یہ اس کی آپ ایک بڑی تفصیلی مضمون
फाइनेंशियल टाइम में कल छाया हुआ था, और उसके अंदर उन्होंने बहुत सारे इंटरनेशनल जो रिसर्च सेंटर बने हुए, फाउंडेशंस बनी हुई हैं पास पॉलिटिकल इंडिया के अंदर भी, उनके भी हवाले दिए हैं, और इंटरनेशनल रिसर्च सेंटर्स बने हुए उनकी रिपोर्ट्स के भी हवाले दिए। उन्होंने बताया कि 1948 के अंदर जवाहरलाल नेहरू ने इसराइल की हिमायत नहीं की थी, और इसराइल को मतलब हमेशा से उनका मौक़िफ़ रहा है कि फलस्तीन जो है वो कायम होना चाहिए। 1972 तक वो कहते हैं कि इंडिया और इसराइल और इंडिया के दरमियान कोई खास ताल्लुकात नहीं थे, और एक जैसे कह चाहिए रूटीन के ताल्लुकात थे, और लेकिन 72 के बाद इस हालात में तब्दीली आनी शुरू हुई है। लेकिन खुसूसन जब से मोदी साहब आए हैं 2017 में इन्होंने दौरा किया है, पहला दौरा किसी भारतीय वज़ीर आज़म का, उसके बाद से उन्होंने कहते हैं बहुत ज्यादा आपस में करीब आ चुके हैं। ये वाहिद मुल्क था जिसने जब ये अक्टूबर में 23 के अंदर फलस्तीनियों ने हमला किया है, ये दीवार तोड़ के तो फलस्तीन में हमला हुआ अक्टूबर में, जिसके बाद एक गजा पे क़यामत टूटी है। तो वो कहते हैं कि पहला इस वज़ीर आज़म था दुनिया का जिसने जाके इसराइल की पीठ ठोकी कि थोड़ा बड़ा अच्छा किया है, और उसके बाद फिर जितने भी उसने इक़दाम उठाए हैं गजा के अंदर, उसके अंदर भी इसने कहा कि बेशक इन्होंने बयान दिए हैं, लेकिन उन्होंने दो बंदों की तस्दीक लिखी है कि दो बंदे ऐसे जो इन हालात से वाकिफ हैं, और जिन्होंने ये बताया कि इन्होंने इंटरनेशनल प्रेस में चाहे जो मर्जी बयान दिया हो कि गजा में जुल्म हो रहा है, ये हो रहा है, लेकिन इसराइल को पूरी हिमायत जो थी वो मोदी साहब ने दी थी। और उसके बाद साल ब साल किस तरह इंडिया और पाकिस्तान भारत जो है वो करीब आते चले जा रहे हैं, उसका पूरी एक तफसीली रिपोर्ट जो है वो शाया किया, और उसने कहा उसकी बुनियाद यही है कि दोनों बुनियाद परस्त हैं। मोदी साहब भी बुनियाद परस्त हैं और इसराइल के मौजूदा वज़ीर आज़म बुनियाद परस्त हैं। दोनों अपनी बुनियाद परस्ती की वजह से ये मुसलमानों के खिलाफ है, वो इसराइल उसके फलस्तीनियों के खिलाफ है, और कहाँ कहाँ इन्होंने मदद करके, और फिर यह है कि भाई सौदे पे सौदे करके इंडिया और पाकिस्तान इस वक्त के बिलियंस के अंदर जो इनके आपस में तजारतों के और सौदे हो रहे हैं उसकी तफसील भी उन्होंने दी हुई है। और उन्होंने बताया कि इन्होंने इनकी मुश्तरका स्कीम के साथ इन्होंने अपने साथ यूएई को मिलाया है, और उन्होंने कहा कि नया इत्तेहाद जो इस इलाके में बनेगा, जो जिसके लिए अगर कहीं कभी छेड़छाड़ करनी हुई या इनको आपस में लड़वाना हुआ तो कहते हैं ये यूएई को इस्तेमाल करेंगे, और यूएई को इस वक्त अकल करनी चाहिए कि वो खलीजी ममालिक का साथ छोड़ के मुकाबले पे इसराइल और भारत का साथ ना दे, बल्कि अपने खलीजी ममालिक का साथ दे इस नए मुआहदे को कामयाब करने के लिए। अगर इस मुआहदे में खलल डालने के लिए या इसको इससे गलत नतीजे निकालने के लिए, मनफी असरात जाहिर करवाने के लिए हो सकता है कि ये भारत और इसराइल मिलकर यूएई को इस्तेमाल करें। इस किस्म के खदशात भी उसके अंदर जाहिर किए गए हैं। तो उन्होंने कहा कि ये खित्ते के लिए इसराइल और भारत की दोस्ती जो है ये मुस्तकबिल के अंदर एक खतरा नजर आ रहा है। खासा ये बताइए कि इतना ज्यादा कत्लेआम वहाँ पे हुआ है फलस्तीन में, अभी भी आप बता रहे हैं कभी लिबनान कभी इधर उधर, लेकिन क्या देखते हैं कि मुसलमान आज भी एक जगह पे इकट्ठे नहीं हो रहे। अभी आपने बता दिया इसराइल के तल्लुकात इंडिया के साथ हैं, मगर मुसलमानों को क्यों नहीं अभी तक होश आ रही, अभी तक इनको क्यों इस चीज की समझ नहीं आ रही। अखबारों में छप रहा है, आप बता रहे हैं और लोग बता रहे, इसकी क्या वजह? देखिए बेसिकली तो जो कुछ हो गया इस पिछली वार के बाद, फरवरी से लेके अब तक, उसके बाद तो मुसलमानों को होश आया नहीं चाहिए कि भाई कोई भी अपनी जंग हर बंदे को अपने कंधे पे लड़नी चाहिए। इस तरह तो यूरोप को होश आ गई है, तो यूरोप बात पे ये कहता है कि हम अपना दिमाग खुद करेंगे। बिल्कुल इसी तरह इनको भी, मुसलमानों को भी चाहिए कि हमारा कोई दुनिया में कोई हमदर्द नहीं है, और हमने खुद ही टेक्नोलॉजी में और उसमें तरक्की करने के बाद और अपना दिफा खुद करना है, और उसके लिए जरूरी है कि उम्मत के अंदर एक इत्तेहाद हो, इत्तेहाद के साथ अपने फैसले करें, मुत्तहिद होकर स्टेप्स उठाएं। कम से कम वो मामला जिनके अंदर दुनिया से उनका वास्ता पड़ना है या दुश्मन से उनका वास्ता पड़ रहा है
उसके अंदर एक पॉलिसी तैयार की जाए। उसके लिए क़यादत की ज़रूरत, और हमें क़यादत की कमी हमें फील होती है कि मुसलमानों में अभी तक कहीं भी कोई ऐसा कायद पैदा नहीं हुआ जिसको लोग फॉलो कर सकें। हाँ साहब, अभी आपने कहा कि मुसलमानों को तरक्की करनी चाहिए। जो भी कोई मुसलमान बड़ी बड़ी पोस्टों में पहुंचते हैं, या बहुत पहुंची हुई शख्सियत भी कह सकते हैं, पढ़े लिखे जिनको कह सकते हैं सादा लफ्जों में, वो तो ना मुसलमान मुल्क में रहना चाहते, ना वो पाकिस्तान में रहना चाहते, ना उनको वहां पर इज्जत मिलती है। उनको तो इज्जत ही यूरोप में आके मिलती है, अमेरिका में मिलती है, कनाडा में मिलती है, ऑस्ट्रेलिया में मिलती है। तो किन लोगों से ये फायदा उठाया? अपने घर के लोगों को तो ये संभाल नहीं सकते, दुश्मनियां इतनी पाली हुई हैं। इसलिए हमारा सियासी सेटअप जो है वो कहीं भी दुरुस्त नहीं। या तो बादशाह आते हैं, या कमजोर सियासी सेटअप है जिनके अंदर दूसरी ताकतों के कब्जे में है असल में। इसलिए आप ये देख लें कि ये असल चीज रिसर्च है, और ये ममालिक जो है ये नहीं देखते कि जो रिसर्च में बंदा आगे है, जिसकी दुनिया को जरूरत है, वो उसका मजहब क्या है। उन्हें पता है कि ये बंदा रिसर्च का आदमी है, इसका उठना बैठना, इसका मजहब, इसका दीन, सियासत, सब कुछ रिसर्च ही है। तो वो ऐसे बंदों को पकड़ के उनसे फायदा उठा लेते हैं। हमारे को मास्टर में हालत है तो वो ऐसे ऐसे बंदे को धुतकारना शुरू कर देते हैं कि जी इसका मजहब ही है और इसका अकीदा ही है, तो इसलिए इनको आगे न बढ़ने दिया जाए। यही मार्च जो है पूरे मुसलमान मुल्कों के अंदर चल रही है, जिसकी वजह से हम नुकसान उठा रहे हैं। बहुत शुक्रिया खान साहब। अच्छा, ये सवाल जो आखिर पे किया बड़ा अहम सवाल था। अब आज आके फिर मजहब पे हम लोग आ जाते हैं, लेकिन खान साहब ने बड़ी एक अच्छी बात कही कि जिस बंदे ने भी रिसर्च की हुई है उसके जाहिर है अपना अगर मुल्क में इज्जत मिले, फर्ज करें जी आप डॉक्टर अब्दुल सलाम है, मियाँ आतिफ है, ये बड़े बड़े लोग हैं, आप लोग इनकी अहमियत नहीं समझ सकते। ये वो लोग समझ सकते हैं जिनको ये मलाई मिल गई पाकिस्तान की, जिन्होंने इनसे फायदा उठा लिया। हमें तो कोई जाहल आदमी आए वो आगे तो हम उसके आगे पीछे भागते हैं। जो आज वजह है यूरोप की या दूसरे ममालिक, या आप जो मोबाइल फोन ही पकड़ा हुआ है जिसे उलमा ने या मौलवी ने, वो भी इसराइल यहूदियों का बना हुआ। कोको कोला आप कितना कहते ना पियो, ये जाओ हर जगह पे कोको कोला चल रहा है। आपके वहां पे अगर कोई शजान पी रहा है, ये मैं देख रहा था, और जी फलां होटल में पाबंदी लगा दी, फलां बेकरी ने शजान रखने से पाबंदी लगा दी, हम यहीं पे घूम रहे हैं। ये असल में है लबे लबाब जो आखिर में सवाल किया था। और जब तक आपके पास कोई चीज़ नहीं, आपने कोई अपने हाथ में ऐसी चीज़ें नहीं ली जिसकी वजह से आप फर्ज करें ईरान है, कितनी देर उसने मुकाबला किया पूरी दुनिया का। ये चाइना है, वो देख लें सारी दुनिया उसके साथ बिजनेस कर रही। हमारे किसी मुसलमान के पास कुछ भी नहीं, कुछ ऐसी चीज़ है। हम आज आके बस मजहब पे फतवे देते हैं, और जो लोग भी ऐसे काबिल होते हैं उनकी अहमियत को नहीं समझते। ये है असल में सबसे बड़ा प्रॉब्लम। देखा इमरान खान के दौर में भी आतफ, उसके बाद उलमा का जोर, आज पाकिस्तान की हालत देख लें। हम चाहते ही नहीं मुसलमान की हमारे पास कोई अक्लमंद बंदा टिक जाए। हम चाहते हैं जो हमारे जूते खाता रहे, झूठ फरेब की दुनिया में, वो लोग हमें चाहिए। शर्म का मकाम है मुसलमानों के लिए। इतने ममालिक हो के भी आज हर मुसलमान मुल्क जो है या यूरोप का महताज है, या अमेरिका का महताज है, या किसी और का महताज। ये क्यों इसराइल को के साथ हालात ठीक कर रहे हैं? आपको पता कि मुसलमानों के पास कोई चीज़ नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े हमारे साथ।